हम दुश्मनों, पाकिस्तान दुश्मनों और इस्लाम दुश्मनों का फिर वार। पेशावर पुलिस लाइंस की मस्जिद में खौफनाक खुदकुश हमला, दहशतगर्दी की हौलनाक वारदात में 48 नमाजी शहीद, 150 से जायद जख्मी, पेश इमाम भी शहीद हो गए। मस्जिद की छत भी जमी बोस हो गई। हमलावर मुमकिना तौर पर पहली सफ में मौजूद था। ऐनी शाहिदीन कहते हैं जोहर की नमाज की जैसे ही तकबीर हुई धमाका हो गया। इमाम साहब ने अल्लाह अकबर की, हमने भी अल्लाह अकबर का। अल्लाह अकबर के साथ ही जो है वो सारा हाल जो है वो धमाके से हो गया। पेशावर पुलिस लाइंस की मस्जिद में धमाका। नमाज जोहर के दौरान पहली सफ में मौजूद खुदकुश हमलावर ने खुद को धमाके से उड़ा लिया। इमाम मस्जिद साहबजादा नूरुल अमीन भी शहीद हो गए। मस्जिद के हॉल का अगला हिस्सा मुनहदम, कई नमाजी मेहराब और छत के कंक्रीट तले दब गए। मस्जिद के अंदरूनी हॉल में लोगों की चादरें, टोपियां, हेलमेट और दीगर चीजें बिखरी नजर आईं। पिछले हिस्सों और सहन से नमाजी बाहर भागते दिखाई दिए। एम्बुलेंसों, पुलिस गाड़ियों और पोस्टरों में भरकर जख्मियों को लेडी रीडिंग और दूसरे अस्पतालों में मुंतकिल किया गया। रेस्क्यू 112 के साथ फौज और दीगर इदारों ने फौरी इमदादी काम शुरू किए। सफे समेट कर ईंटें और कंक्रीट के छोटे हिस्से साइड किए गए। मलबे तले दबे अफराद की तलाश और निकालने का अमल जारी रहा। चंद खुश नसीब अपनी मदद आप के तहत मलबे से निकलते नजर आए। बाकियों के लिए ड्रिलिंग करके सुराख बनाए गए ताकि ऑक्सीजन की फराहमी मुमकिन बनाई जा सके। कानून नाफिज करने वाले इदारों और पुलिस की तफ्तीशी टीम ने जाए वकूफ से शवाहिद जमा किए। लेडी रीडिंग अस्पताल में भी रक्कत आमेज मनाजिर देखे गए। ARY न्यूज की रिपोर्टर मदीहा कवरेज करते हुए आबदीदा हो गई। हर आंख अश्कबार है अपने प्यारों की तलाश में। कुछ बुजुर्ग खवातीन और बुजुर्ग मर्द यहाँ पर आ रहे हैं। एम्बुलेंस से जख्मियों को लाती रही और अहले खाना अपने प्यारों की तलाश में दीवाना वार इधर उधर भागते नजर आए। सिक्योरिटी गार्ड्स और आर्मी के जवान रास्ता क्लियर कराते रहे। लेडी रीडिंग अस्पताल के बाहर आवाम से खून के अतियात की अपील भी की जाती रही। अस्पताल इंतजामिया ने कहा कि खून की अशद जरूरत है। शहरी अस्पताल पहुँचे। लेडी रीडिंग अस्पताल से शनाख्त के बाद लाशों को बुरसा के हवाले किया जा रहा है। इमाम साहब ने तकबीर कही और धमाका हो गया। फिर अफरा तफरी मच गई। पेशावर पुलिस लाइन की मस्जिद में धमाके के एहलकारों का कहना है जोहर की नमाज के दौरान धमाका हुआ तो मेहराब की तरफ धुआं ही धुआं था। लगता है हमलावर पहली सफों में था। मस्जिद जाने वाले रास्ते पर चेकिंग ज्यादा सख्त नहीं होती। बुलेटिन में यहाँ शामिल करेंगे ब्रेक। वेलकम बैक। और पेशावर खुदकुश हमले में एक जख्मी को 8 घंटे बाद जिंदा निकाल लिया गया। रेस्क्यू हुकाम ने मलबे के अंदर ही 2 जख्मियों को ड्रिप लगा दी। मलबे में फंसे अफराद को पानी की बोतलें भी दी गई हैं। हमारे नुमाइंदे अदनान तारिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम मजीद जानते हैं। अदनान, इस हवाले से बताइएगा, इस शख्स को 8 घंटे बाद जिंदा निकाल लिया गया है। जी बिल्कुल, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या आज पेशावर पुलिस लाइन में पेश आया जहां पर खुदकुश धमाका हुआ। पेशावर का रेड जोन हसास तरीन शाहराह में इस वक्त भी जो है पुलिस लाइन की उस मस्जिद के अंदर रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। 8 घंटे गुजरने को है और रेस्क्यू कामों की और इमदादी टीमों की कामयाबी यही है कि उन्होंने इस वक्त जो है एक और शख्स को जो है वो अंदर से निकाल लिया। मुख्तलिफ इमदादी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी था और सबसे 5 बजे के करीब हमने आपको बताया था कि रेस्क्यू की टीमें जो है वो वहां पर उन्होंने डिटेक्टर लगाए थे, स्कैनर्स लगाए थे और वहां से उन्होंने डिजिटल आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि एक अंदाजे के मुताबिक अभी तक कितने लोग ऐसे हैं जो मलबे तले दबे होने का खदशा है?
جی بالکل امدادی کارروائیاں جاری ہے. پاکستان ہلال احمر کے جو ترجمان ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں ذیشان انور. اب تک اندر کی کیا صورتحال ہے, کتنے لوگ ملبے تلے ہیں, کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے اس وقت بھی ریسکیو آپریشن جاری ہے جس میں پاک آرمی اس کے ساتھ ریسکیو 1122 اور پاکستان ہلال احمر کی ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں. اس وقت اندازہ لگانا مشکل ہوگا, لیکن یہ جو اندازہ جو لوگ ہیں یعنی شاہدین ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ اب بھی لوگ وہاں موجود ہیں. مزید ہم نے وہاں لوگوں کو دیکھا کہ جو لوگ اب تک انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پیاروں کے حوالے سے کوئی خبر سامنے آئے, جو کہ جس جگہ پر یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے وہ مکمل طور پر وہ بلڈنگ کولیپس کی گئی ہے اور 2 جو منزلہ وہ عمارت تھی وہ مکمل طور پر زمین بوس ہوئی ہے, جس وجہ سے جو ریسکیو آپریشن ہے اس میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مزید اب بھی 5 سے 6 گھنٹے اس میں لگ سکتے ہیں. یعنی کہ آپ یہ بتا رہے ہیں کہ ریسکیو کے عمل میں مزید 5 سے 6 گھنٹے لگ سکتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ تھے, آگاہ کر رہے تھے عدنان طارق, شکریہ. پشاور خودکش حملے میں شہید 8 پولیس اہلکاروں کا تعلق 4 صدا سے ہے. شہداء میں ASI رضوان اللہ, حوالدار اشفاق, نور الحق اور گل شرف, کانسٹیبل شہاب اللہ, لیاقت, نسیم شاہ اور عبد الودود شامل ہیں. شہید AI رضوان اللہ کے بھائی نے بتایا کہ شہید نے 3 بیٹیاں, 2 بیٹے اور بیوہ سوگوار چھوڑی ہیں. میرا بھائی ASI تھا پولیس محکمے میں اور کوئی تقریباً 22-23 سال اس نے نوکری کی ہے. میرے سامنے ایک بیوہ ہے اور 2 بیٹے ہیں اور 3 بچیاں ہیں. حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ چیک جو ہے یہ ٹھیک طریقے سے کرے. اور پشاور پولیس لائن مسجد میں دھماکے کے بعد اب بھی کئی پولیس اہلکار لاپتہ ہیں. رشتہ دار لیڈی ریڈنگ اسپتال میں پریشان حال ہیں. مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے ظفر اقبال. ریزرو پولیس کے DSP رب نواز جن کا تعلق ضلع چارسدہ کی تحصیل تنگی سے ہے, ان کے رشتہ دار اس وقت لیڈنگ ہسپتال میں موجود ہے. 1:30 بجے کا میں آیا ہوں, ابھی تک مجھے کچھ پتہ نہیں کہ کہاں ہے کہاں نہیں. یہ 3-4 اسپتالوں میں بھی ہم گئے, الارج میں بھی گئے اور ادھر بھی گئے, کمپلیکس بھی گئے, سارے اسپتالوں میں ہمیں ڈھونڈ, لیکن ابھی تک ہمیں پتہ کوئی نہیں لگا. اس کے ساتھ ساتھ پولیس لائن میں کام کرنے والے تعینات پولیس اہلکاروں کی رشتہ داروں کی بڑی تعداد اس وقت لیڈنگ اسپتال میں موجود ہے, جن کا تاحال کوئی سراغ نہیں لگایا جا سکا ہے. شہداء میں 13 پولیس اہلکاروں کی شناخت ہو چکی ہے, جبکہ باقی کی شناخت کا سلسلہ ابھی جاری ہے کہ وہ سویلین تھے یا وہ بھی پولیس اہلکار تھے. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. الیکشن کمیشن کو دھمکیاں دینے کا کیس, اسلام آباد کی عدالت نے فواد چودھری کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. جج نے سوال کیا کہ آج تو منہ پر کپڑا نہیں ڈالا. فواد چودھری نے جواب دیا جی نہیں. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے جج نے وکیل فیصل چودھری کی درخواست پر فواد چودھری کی ہتھکڑی کھولنے کا حکم دیا. فواد چودھری نے عدالت سے شکوہ کیا شدید سردی میں کھلی گاڑی پر بٹھایا گیا, 6 دن میں 2.5 گھنٹے سے زیادہ سونے نہیں دیا گیا. دل بڑا برا ہے یہ جو ابھی پشاور میں انسیڈنٹ ہوا ہے. یار پیچھے یہ ہے کہ یہ ایشوز ہیں جن پہ آپ فوکس کریں. ہم سیاسی انتقام جو ہے آپ کتنی دیر بنا لیں گے, کیسز نہیں چلتے. اور میں بالکل آرٹیکل 17 میں 19 میں جو میرا رائٹ ہے, رائٹ ٹو کرٹیسائز, انشاءاللہ ظلم کی رات ختم ہوتی ہے. یہ بھی فواد چودھری کی اہلیہ بیٹیوں کی تصویریں لے کر میڈیا کے سامنے آ گئی. ہبا فواد کہتی ہیں چیف جسٹس صاحب ہاتھ جوڑ کر التجا کرتی ہوں, میری بیٹیوں کی خاطر سو موٹو نوٹس لیں. آپ اس طرح مجھے توڑ نہیں سکتے, میں یہاں کھڑی ہوں. آپ نے جتنا ظلم کرنا ہے آپ کریں میری بیٹیوں پہ اور میرے پہ. ہمارے ارادے ہمارے جذبات نہیں کم ہوں گے. آنریبل چیف جسٹس صاحب 7 دن آج ہو گئے ہیں, فواد نہیں باہر آئے, یہ بچیاں محروم ہیں. میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں, میری التجا ہے آپ سے, ان بچیوں کی خاطر سو موٹو لیں. آپ دہشت گردوں کی طرح کپڑا ڈال کے ہتھکڑی لگا کے ان کو یہاں سے لے جایا جاتا ہے. وہ پارلیمنٹیرین ہے, وہ فارمر فیڈرل منسٹر ہے, ان کو لاکھوں لوگوں نے الیکٹ کیا ہے اپنے حلقے سے. مریم صاحبہ کس عہدے کے تحت کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے وسائل استعمال کر رہی ہیں؟ آئی گوئنگ ٹو فائل اے کنٹمپٹ اگینسٹ دیم ان دی کورٹ. واپس آئیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. شیخ رشید نے لال حویلی کی سیل توڑ دی. راولپنڈی میں کارکنوں سے خطاب میں کہا عدالتی حکم پر لال حویلی کی سیل توڑ رہا ہوں. پولیس اور FIA نے لال حویلی کے 7 حصے سیل کر دیے تھے. ہائی کورٹ نے یہ حکم دیا ہے یہ سیل ختم کی جائے, یہ شیخ رشید کی ملکیت ہے اور میں سیل توڑ کر اوپر سے
FIA के किसी आदमी ने लाल हवेली की टेरिटरी में कदम रखा, मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा। आए लाल हवेली, इसी में हिम्मत है तो आके लाल हवेली गिराओ, दिन के उजाले में आए, आओ गिराओ, मैं कॉल दूंगा, मरी रोड ब्लॉक कर दूंगा। बिस्तर यहाँ लगाएंगे बाहर दरवाजे, यहीं सोया करूँ। मेरे साथ लंदन में 3 पार्टियां मुज़ाकरात कर रही हैं कि लाल हवेली पर वो फिल्म बनाना चाहते हैं। मुझे अच्छे खासे कॉपीराइट्स मिल रहे हैं। अगर ये हमारी नहीं है तो हम कौमी मुजरम हैं, हमें नाअहल करार दिया जाए, हमारे खिलाफ इलेक्शन कमीशन में दरखास्त दी जाए, ये काबिज हैं। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ऐवान में रोटी ले आए। मुश्ताक अहमद ने सवाल उठाया, खैबर पख्तूनख्वा में आटा पंजाब और सिंध से महंगा क्यों है? 20 केजी आटे की तेल खैबर पुख्तनख्वा में 3000 रुपए पर है। 20 रुपए की ये छोटी सी रोटी, एक रोटी सुबह 200-300 रुपए उनकी रोजाना आमदन है। खैबर पुख्तनख्वा में आटे की तेली की कीमत 1 है, पंजाब में उससे कम है, सिंध में उससे कम है। ये खैबर पुख्तनख्वा के साथ जुल्म है। अब तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए ARY न्यूज।